नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। ज़मा इज़्ज़तमंद रुणो मुसलमानानो, स्तासु पे इल्म की दा खबर मौजूद दा चिनन लसम रमज़ान मुबारक हो सबा शलम रोजा दा पदी की अमल रा रवान दे अगे तो लेकी की एतिकाफ। ज़मा इज़्ज़तमंद एतिकाफ सतवी एतिकाफ कल न शुरू कीगी। एतिकाफ 100 किस्म नदी अगर ज़रूरी मसाइल सासु मख के जोड़ान दिकोल वाड़म तासु वावरे और सदका समझ कर मख की रुनु सरे शरीक के चिदिना फ़ायदा उचतगी। नो इब्तिदाअन दे एतिकाफ माना चिदा लुगत की दागी माना दा मुक्स मीम काफ सा मुक्स ददी माना दा इसारे दल ठहरना इसारे दल। नो लुगत के एतिकाफ वेले कीगी द 10 मिनट एतिकाफ उमश्ता दे द शल उमश्ता दे द घंटी उमश्ते द 2 रज उमश्ते दे द लुगी माना हुई। और इस्तिलाही माना दादा चे एतिकाफ मखसूस रज़ों की मखसूस टेमुन की अदा कड़ेशी मखसूस रज़ी द रमज़ान मुबारक आखिरी आशरा दाद एतिकाफ मानेश हुई। एतिकाफ टोटल पदरी किस्म दे यौ त एतिकाफ हुए एतिकाफ सुन्नत सुन्नत एतिकाफ। द्वैम नंबर दे मुस्तहब मंदूब एतिकाफ चाहे त नफली वाई। और द्रैम नंबर एतिकाफ चदी आगे तवीले की एतिकाफ वाजिबा वाजिब एतिकाफ। नो पहले नंबर दारे चे एतिकाफ वाजिब कम तो वही एतिकाफ वाजिब आ एतिकाफ तो वही चे सड़े हुई चे जमादा फलाने का रुशी जब 15 रज़े एतिकाफ को जब 10 रज़े एतिकाफ को जब शल रज़े एतिकाफ को जब यवर एतिकाफ को हर सुमरे ची याद को वक्त अगर अगर मर्जीदा नो देते एतिकाफ वाजिब वही कल चुम दरी सड़ी कार वश चिकम कार द पार द नजर कर ले एतिकाफ मन ले ले कल चुम द कार वशो द मन दा एतिकाफ वाजिब शो दे बदम रज़ी कीनी सुमर रज़ जद मनख कड़ेगी। और शर्त दगे द पार दादे चाहे के बरोजम साथी द रज़ी बरोजन सी दशबी में एतिकाफ कई अगर ची अर कल द मनख को कब रोजा के मनख को ब्याह बोझी ते इंतजार के आगे के बरोजन सी ब्याह एतिकाफ साथी यौ किस्म शो। द्वैम किस्म चिदा एतिकाफ एतिकाफ नफली दे एतिकाफ नफली हर सड़े गई ची जुमात ते सड़े मुजल राशि और जुमात त दन्निकी की न मुस्ताहब खबर अदादा अल्लाहुम्मा फ़्तह ली अबवाब रहमतिक दुआ चे हुए दागे न पस्त बड़ की नियत की पपुख्तो की वावराई ची ज़मा दे एतिकाफ नियत तरसो ची दी जुमात की नवैत सुन्नत एतिकाफ मादुमत फी हाज़ल मस्जिद दानियत दियो की ज़मा नियत तर आगे पूरी दे एतिकाफ सो पूरी जुमात की यम 10 मिनट शल मिनट हर सुमदा एतिकाफ दे मुस्तहब मंदूब। और द्रैम एतिकाफ दे सुन्नत मुअक्कदा अला वजहिल किफ़ाई सुन्नत मुअक्कदा दे लेकिन दा किफ़ाई तौर मने दे मतलब दा दे सहार शलम रोजा दा ददीद माखाम द नवर डुबेदुर न मख की प जुमात की नारीना हजरात सड़ी हजरात अगब कीनी एतिकाफ त द माखाम द टेम द दाखिल दुर न मख की और कल च द अख्तर द शपीस पोमे च कल वल देशी द दो एतिकाफ बफ्री शी दो आजाद शी दे एतिकाफ सुन्नत मुअक्कदा दे मतलब किफ़ायत तरजमंद दे कब महल्ला की यौ सड़ीम अदा के द टोल सर न कम दे बोट साकित शो अरताव शो और क चाउम अदा न कर टोल महल्ला पे अल्लाह पाक टोल महल्ले में नाराज है और टोल महल्ले में यो बोट पर सर प्रोती दा एतिकाफ दे सुन्नत मुअक्कदा। नो पति एतिकाफ की ज़रूरी मसाइल भी वो एतिकाफ की चौजल की नास्ते बाज खलक कोई जुमात के जान पड़ते जोड़े की उसे की विदा गजे बनास्ते हालांकि शरीयत की दा शेनिश्ती जुमात पर 2 किस्म दे यौ जुमात ते उर्फी यौ दे शरई। उर्फी जुमात आगदे ची द जुमात द मेन गेट नवाला दन नीचे हर सब जुमात की दा टोल मस्जिद के राजी बाथरूम दे गुसल खाना दा दौद सुनु जैन दी लान ते खाना दा जुमात ते बरंडा दा हर जे ची दे दा टोल उर्फी मस्जिद दे दर जुमात कारून दी। और द्वैम जुमात ते जुमात शरई तशरीई वर्तवाई अगर शरीयत च कम जे के तो सजदा कई जुमात की मतलब मेन गेट न दन नीचे लाड़ी बुल वड़ू के गेट राजी बरंदा राजी दन नी जुमात चिकम सफुना चुली दी तो जुमात शरई वही। न जुमात शरई के बदा इंसान एतिकाफ तकीनी न जान ले जे खास कर ले तकीनी जुमात के जी कम जे के केने के नास्ते शे दरज यौ जे केने बल जे स्ता मर्जी द के नास्ते ले शे खुद दुनियावी फजूल खबरी व जुमात के नकाई। और जुमात के दन ने एतिकाफ कह दी के बाद रस्म खूब कई लोगों ने शपीबुम लोगों ने खूब के आराम बकाई तिलावत बकाई जिक्र बकाई वज़ाइफ बकाई नवाफिल बकाई दुआगाने बगवाड़ी खुद गुनाहों अल्लाह ना माफ़ी गवाड़ी
اعتکاف چې چاو کو دی او قبول شوی حج او د قبول شوی عمره ثواب ورته الله ورکي رسول الله مبارک فرمای. او اعتکاف کې چې کله تعالی قضای حاجت راځي امتیاز وغیرہ نو د باتروم ته د جمعات بزي که جمعات کې باتروم نه نو باروم تلی شي نو جمعات ته جزي باتروم ته واشروم کې امتیاز کوي داغه نه پس به ډایرک او 10 کې خپل زی ته راځي. اعتکاف کې یو سړی غسل تړو شو چې زه لامبم نو لامبل نشي ښه چې غسل به فرض هغه بیا له مسله د لامبي بخامخه خو اسه کې یو سړی برودت حاصلولو دپاره یخوالی حاصلولو دپاره چې ګرمي ورشي دی وی زلام بم نشي لمبلې ها یو صورت کې لمبلې شي چې د لاړ قضای حاجت ته واشروم ته الته د امتیاز وکړي زر زر په ځان من لپاسه او دوه دی لوټي وبو واړولې یخنۍ دپاره دا جایز ده. بقایا جمعات کې د جمعې مونځ چې کوم جمعات کېږي غوره خبره د جامع مسجد او که چېرته دا میسر نی نو بیا هغه جماعت کې اعتکاف کوي کوم کې چې 5 وخته بانګ ویلې کېږي او 5 وخته امامتۍ سر پکې مونځ کېږي نو که جنازه راشي هغې له هم اعتکاف نه وتل جایز نه دي. د جمعې مونځ له تلی شي لیکن سنت بلاول خپل ځای کې وکړي 4 رکعاته بیا به غلی لاړ شي صرف خطبې اورېدلو لپاره بیان اورېدلو له به هم نه ځي خطبه به واوري امام سره به 2 رکعاته فرض د جمعې وکړي بیا به ډایرکټ غلی را روان شي واپس خپل د اعتکاف ځای ته هلته به 6 واړه سنت بیا وروستو ادا کړي. دا یو ضروري مسائل اعتکاف کی که چېرته ستا میخه ته خرڅوي یا ګاډې خرڅوي یا ځمکه خرڅوي یا چې څه شي هم خرید و فروخت کوي خرڅول اخیستل کوي نو جومات ته دا پسې خریدار تلی شي جومات کې دننې د دې خرڅول او اخیستل جایز دي معتکف دپاره. عام خلک جومات کې بیه نشي کولی حرام ده اعتکاف کوونکي دپاره جومات کې بیه جایز ده. یو سړی هغه به تا له کور نه به روټۍ راوړي مقرر کسان به او که چېرته تا سره کسان د ډوډۍ راوړلو ني نو شریعت دا مسله لیکله چې خپل د اعتکاف د ځای نه به پاسې کور ته به لاړ شي غلی ډوډۍ به راوچته کړي بیا به جومات ته ډوډۍ ځان سره راوړي او جومات کې به وخوري کور کې به نه خوري خبرې به چا سره اضافي نه کوي ډوډۍ به هلته خوري. نو داسې اعتکاف چې تاسو وکړو نو انشاء الله العزیز چې قرآن کریم کې وایي چې دا شب قدر شپه د 1000 میاشتو د شپو د عبادت نه غوره افضله ده 8300 کاله جوړیږي لکه 83 داسې کلونه جوړیږي نو دومره کالو عبادت تعالی الله پاک راکوي. په اعتکاف کې ستا خوب عبادت دی په اعتکاف کې ستا سملاستل عبادت دی په اعتکاف کې ستا موز عبادت دی ډبل ټریپل ثوابونه پې ملاویږي خدای پاک پې اجرونه راکوي. نو کوم سړی کومه زنانه چې کېناستل غواړي کور کې دننې به کښېني هغه کور کې به کښېني کوم ځای کې چې دا همیشه مونځ کوي ځان له به جومات خوښ کړي خوا کې لکه مطلب د سجدې ځای هلته به ځان له پرده وکړي اعتکاف به وکړي او هلته به هم فضولیاتو نه ځان ساتي دننې به اعتکاف کوي ځان به یو پالي پرهیز ولا ساتي نو هغه به کور کې اعتکاف کوي او نارینه حضرات چې دغه په جوماتونو کې اعتکاف کوي او کله چې د اختر سپومی ولدی شي بیا خپل د اعتکاف نه ځای ختم کړي روان به شي کور ته اعتکاف اخلاص شو دعاګانې به د الله نه غواړي او خصوصا په دې دور کې په دې نازک پرفتن دور کې یوې غڼه خلک د تراو انکار کوي یوې غڼه خلک د فضایلو انکار کوي او داسې یو انسان کینی د خدای په کور کې اعتکاف دپاره کینی خالصتا لوجه الله خالصتا د الله رضا دپاره کینی یقینا دا لویه مجاهده ده یقینا دا لوی جهاد د خپل نفس سره یقینا دا لویه قرباني ده د الله دین دپاره نو دا وکړئ په دې نیتو کې عمل پې وکړئ او دا ویډیو زیاتو نه زیاته شیر کړئ چې مسلمانانو ته ورسیږي. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.